बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी। आज मंगल 22 मार्च है। आपको मालूम है कि इस वक्त पाकिस्तान में एक सियासी बहरान की कैफियत है। वज़ीर आज़म इमरान खान के ख़िलाफ़ अपोजिशन जमातों ने 8 मार्च को तहरीक अदम एतमाद जमा करवाई थी। इस हवाले से 25 मार्च को जुमे के दिन कौमी असम्बली का इजलास भी बुला लिया गया है। इसी बहरानी कैफियत में आज 22 मार्च को पाकिस्तान OIC के वज़राए ख़ारजा, उनकी काउंसिल ऑफ फॉरेन मिनिस्टर्स का 48वां इजलास, उसकी मेज़बानी करने जा रहा है। पाकिस्तान की सफारती तारीख़ में एक बड़ा दिन है और इसी जो इजलास है इसमें शिरकत के लिए जहां 57 इस्लामी ममालिक के वज़राए ख़ारजा, उनके दीगर मिनिस्टर्स और मंदूबीन शरीक होंगे, वहीं पर इस इजलास में शिरकत के लिए चीन के वज़ीर ख़ारजा वैंग जी ख़ुसूसी तौर पर इस्लामाबाद गुज़श्ता रोज़ पहुँचे। इस वीडियो में मैं आपके सामने तफसीलात रखूँगा कि पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी और चीनी वज़ीर ख़ारजा के दरमियान क्या गुफ्तगू हुई, जो उनके हवाले से जो पाकिस्तान के दफ्तर ख़ारजा ने बयान जारी किया, और फिर जो चीन के वज़ीर ख़ारजा हैं उन्होंने पाकिस्तान और चीन के ताल्लुकात को आगे बढ़ाने के हवाले से एक 4 नुकाती प्रपोज़ल सामने रखा है। वो 4 नुकाती प्रपोज़ल क्या है और पाकिस्तान में जो इस वक्त सियासी बहरान है, इंतशार है, उसके हवाले से नाम लिए बगैर, यानी कि बाकायदा इस बहरान का हवाला या नो कॉन्फिडेंस मोशन का हवाला दिए बगैर उन्होंने इस अदम इस्तेहकाम के हवाले से एक बड़ा बयान दिया है इस्लामाबाद में खड़े होकर। साथ ही अमेरिका और इंडिया, इन 2 ममालिक के लिए भी जो 4 नुकाती प्रपोज़ल है उसमें बहुत अहम पैगाम जो है वो मौजूद है, वो मैं आपके सामने रखूँगा। OIC का जो इजलास है उसके हवाले से मैं आपके सामने 2 से 3 बातें ज़रूर रखना चाहता हूँ। जो चीन के वज़ीर ख़ारजा हैं उनके जो गुफ्तगू है उसकी तफसील पर आने से पहले आपको मालूम है कि आज से चंद साल पहले पाकिस्तान जो है वो वर्चुअली एक डिप्लोमेटिक आइसोलेशन का शिकार था और पाकिस्तान जो अक़वाम आलम है उसके साथ रवाबित, पाकिस्तान में आपने देखा कि दौरे नहीं होते थे और अगर दौरे होते थे बड़े महदूद पैमाने पर इंटरेक्शन होता था पाकिस्तान में पॉलिटिकल और मिलिट्री लीडरशिप के साथ। एक मामला जो है वो बहुत बेहतर हुआ कि अब आहिस्ता आहिस्ता पाकिस्तान में जो लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन है वो भी इम्प्रूव हुई और जो पाकिस्तान के अक़वाम आलम के साथ ताल्लुकात हैं वो उसमें इस कदर बेहतरी आई कि पाकिस्तान, इतने बड़े पाकिस्तान के लिए एजाज़ है कि 48वां जो काउंसिल ऑफ फॉरेन मिनिस्टर्स है उसकी मेज़बानी कर रहा है। आज जिस वक्त आप ये वीडियो देखेंगे आज के दिन का हो सकता है कि इख्तिताम हो चुका हो, क्योंकि बहुत सारे लोग बाद में भी वीडियो देखते हैं, लेकिन आज जब इसका जो ओपनिंग सेशन है, ओपनिंग सेशन जो है उसके आगाज़ में जो निजर के फॉरेन मिनिस्टर हैं वो तकरीर करेंगे। उसके बाद एक इलेक्शन, एक रस्मी कार्रवाई होती है और जो सदारत है काउंसिल ऑफ फॉरेन मिनिस्टर्स की मीटिंग की उसको बाकायदा पाकिस्तान के हैंड ओवर किया जाएगा वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी, और अगले 1 साल तक OIC के जो मामलात हैं उनकी निगरानी करना पाकिस्तान का काम होगा। पाकिस्तान जो है वो सदारत उसके पास मौजूद रहेगी। इसी तरीके से जो मुख्तलिफ मंदूबीन हैं यहाँ पर वो ख़िताब करेंगे। सऊदी अरब के जो पहले सेशन है उसमें सऊदी अरब के वज़ीर ख़ारजा का ख़िताब होगा। उसके अलावा जो OIC के सेक्रेटरी जनरल हैं उनका, जो इस्लामिक डेवलपमेंट बैंक के प्रेसिडेंट हैं उनका ख़िताब होगा, और चीन के वज़ीर ख़ारजा वैंग जी, और फिर जो ओपनिंग सेशन है उसमें आखिरी ख़िताब होगा वज़ीर आज़म इमरान खान का। और मेरा ख़्याल है कि एक ऐसे वक्त में जिस वक्त अभी पाकिस्तान की जो आप कह सकते हैं कि क़यादत में मुस्लिम ममालिक की जो एक मूव थी, कलेक्टिव मूव थी इस्लामोफोबिया के हवाले से अक़वाम मुत्तहिदा के प्लेटफॉर्म पर, वो बड़ा एक अहम अचीवमेंट थी। तो वज़ीर आज़म इमरान खान क्या ख़िताब करते हैं इसके हवाले से ज़ाहिर है कि मैं आने वाली वीडियोज़ में बात करूँगा। इसी इजलास में शिरकत के लिए चीन के वज़ीर ख़ारजा वो पहुँचे गुज़श्ता रोज़। उन्होंने मुलाकात की पहले दफ्तर ख़ारजा में, एक डेलीगेशन लेवल टॉक्स हुई पाकिस्तान और चीन के दरमियान। उसका एक आउटकम डॉक्यूमेंट जो है वो जारी किया गया मीडिया को पाकिस्तान के दफ्तर ख़ारजा की तरफ से। अच्छा, जो पाकिस्तान के दफ्तर ख़ारजा का वर्शन है उसमें वो चीज़ें मौजूद नहीं जो एक जॉइंट प्रेस टेक आउट आप कह सकते हैं जो इस मुलाकात के बाद हुआ, जिसमें वैंग जी और वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने गुफ्तगू की। उसमें चीन का मीडिया भी मौजूद था और जो उनकी एक बड़ी न्यूज़ एजेंसी है शिन्वा, उसने जो इसके हवाले से ख़बर जारी की है उसमें बहुत से वो नुकात मौजूद हैं जो पाकिस्तान के दफ्तर ख़ारजा की प्रेस रिलीज़ में मौजूद नहीं। उसी में 4 नुकाती प्रपोज़ल और जो पाकिस्तान में सियासी इस्तेहकाम है उसके हवाले से उन्होंने जो गुफ्तगू की वो मौजूद है, वो मैं आपके सामने रखूँगा। लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बताऊँ कि जो दफ्तर ख़ारजा ने बयान जारी किया उसमें उन्होंने बताया जिस तरीके से एक तो रस्मी मामलात होते हैं कि पाकिस्तान और चीन, उनके दोस्ती किस तरीके की है, और आपको पता है कि एक ट्रेजिक एयर क्रैश हुआ, बोइंग तैयारा जो है वो चीन में तबाह हुआ,
اس کے حوالے سے تعزیت جو ہے وہ پاکستان کے وزیر خارجہ کی طرف سے کی گئی، اور جو علاقائی معاملات ہیں اور جو دو طرفہ تعلقات ہیں، چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور کا معاملہ ہے، اس کے حوالے سے بات چیت کی گئی۔ دفتر خارجہ نے بتایا کہ افغانستان کے معاملے پر، مقبوضہ جموں و کشمیر کے معاملے پر اور یوکرین کے معاملے پر، ان 3 معاملات پر بات چیت ہوئی، اور 5 دستاویزات ہیں ان پر دستخط کیے گئے پاکستان اور چین کے وزرائے خارجہ کی جانب سے۔ مختلف شعبوں میں تعاون کو بڑھانے کے حوالے سے یہ جو ایگریمنٹ ہے، کچھ میمورنڈم آف انڈرسٹینڈنگ ہے اور کچھ لیٹرز جو ہیں ان کے اوپر دستخط کیے گئے دونوں وزرائے خارجہ کی طرف سے۔ یہ تو وہ موقف تھا یا یہ وہ بیان تھا جو پاکستان کے دفتر خارجہ کی طرف سے جاری کیا گیا۔ اب جو پریس ٹیک آؤٹ ہوا اس کے اوپر جو شنوا نیوز ایجنسی ہے اس کی خبر میرے سامنے موجود ہے، جس کا انہوں نے جو ہیڈ لائن ہے وہ یہی لگائی ہے کہ 4 نکاتی جو پروپوزل چین کے وزیر خارجہ نے سامنے رکھا ہے، لیکن آپ اس خبر کو میں چاہتا ہوں کہ میں ایز اٹ از آپ کے سامنے رکھوں کہ یہ خبر انہوں نے جس طریقے سے رپورٹ کی، چین کے وزیر خارجہ جو گفتگو کر رہے ہیں، انہوں نے کہا کہ جناب چائنیز اسٹیٹ کاؤنسلر اینڈ فارن منسٹر وینگ جی said here Monday that China and Pakistan are committed to enhancing their strategic coordination and pragmatic cooperation، کہ پاکستان اور چین جو ہے ان کے درمیان جو اسٹریٹجک تعاون ہے اور ایک پریکٹیکل عملی تعاون ہے اس کے حوالے سے جو ہے وہ بات چیت کی گئی۔ دونوں نے اس عزم کا اظہار کیا کہ اس کے لیے دونوں پارٹیز، دونوں ممالک جو ہیں وہ پرعزم ہیں۔ اسپیکنگ ایٹ اے جوائنٹ پریس کانفرنس ود پاکستانی فارن منسٹر شاہ محمود قریشی، وینگ جی نے کہا کہ میں جو ہے یہ میرا پہلا دورہ پاکستان ہے جب سے کووڈ-19 کا آؤٹ بریک ہوا، اور اس دورے کے دوران جو میری ملاقات ہوئی اس میں ان ڈیپتھ کنسلٹیشن کی گئی ہے پاکستان کے ساتھ۔ ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ جیسے کہ اس وقت پوری دنیا کو بہت سے چیلنجز کا سامنا ہے، چین اور پاکستان کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ اس وقت اپنی اسٹریٹجک کمیونیکیشن جو ہے اس کو بڑھائیں، ایک دوسرے کے ساتھ اپنے جو ہاتھ ہیں وہ ملائیں، جوائن ہینڈز ٹو بلڈ اے کلوزر چائنا پاکستان کمیونٹی فار اے شیئرڈ فیوچر، کہ ایک مشترکہ مستقبل کے لیے دونوں ممالک ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کریں، سو ایز ٹو برنگ اسٹیبلٹی ٹو ریجنل پیس اینڈ پراسپیرٹی، کہ جو علاقائی سلامتی ہے، علاقائی استحکام ہے اور علاقائی ترقی ہے اس کے لیے تعاون کریں پاکستان اور چین۔ اور اس کے بعد انہوں نے ایک 4 نکاتی پروپوزل سامنے رکھا جس میں انہوں نے بتایا کہ پاکستان اور چین کے جو فیوچر ہے اس میں جو فیوچر ریلیشن شپ ہے وہ کس طریقے سے آگے لے جانا چاہیے۔ جو سب سے پہلا انہوں نے پروپوزل یا تجویز سامنے رکھی، انہوں نے کہا کہ فرسٹ گیونگ فرم سپورٹ ٹو ایچ ادر، کہ کچھ بھی ہو جائے، نو میٹر واٹ چینجز ٹیک پلیس ان دی انٹرنیشنل سچویشن اینڈ دیئر ریسپیکٹیو کنٹریز، کہ ہمارے ملک میں جس قسم کے بھی حالات ہوں، بین الاقوامی سطح پر جو ایک بین الاقوامی سیاسی اکھاڑا ہے وہاں پر جس قسم کے بھی حالات ہوں، چین اور پاکستان ایک دوسرے کی مدد، ایک دوسرے کے ساتھ تعاون جاری رکھیں گے۔ چائنا ول اسٹک ٹو اٹس فرینڈلی پالیسی ٹورڈز پاکستان، کہ کچھ بھی ہو پاکستان کے ساتھ چین اپنی جو دوستی والا تعلق ہے اس کو برقرار رکھے گا۔ فرملی سپورٹ دا پاکستانی پیپل ان ٹیکنگ اے ڈیولپمنٹ پاتھ دیٹ فٹس دیئر اون نیشنل کنڈیشنز، کہ پاکستان کے لیے ایک ایسا ترقی کا راستہ اس کی سپورٹ کرے گا چین جو کہ پاکستان کے اپنے قومی مفاد میں ہوگا، اینڈ سپورٹ پاکستان ان ڈیفینڈنگ اٹس سوورینٹی، انڈیپینڈنس اینڈ ٹیریٹوریل انٹیگریٹی، کہ پاکستان کی علاقائی سالمیت، پاکستان کی آزادی اور پاکستان کی خود مختاری کی مکمل طور پر حمایت کرتا ہے۔ یہ ایک ویلڈ میسج تھا انڈیا کے لیے، کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ اس ریجن میں انڈیا وہ ملک ہے جس کے پاکستان کی ٹیریٹوریل انٹیگریٹی کے حوالے سے خاص طور پر جس قسم کے عزائم ہیں، مقبوضہ جموں و کشمیر پر تو وہ غیر قانونی طور پر قابض ہے، لیکن جو گلگت بلتستان کے حوالے سے اور آزاد کشمیر کے حوالے سے جو عزائم رکھتا ہے، چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور کے حوالے سے جو عزائم رکھتا ہے، تو اس ضمن میں یہ میسج بہت اہم ہے۔ اور پھر وہ آتا ہے پارٹ جہاں پر چین کے وزیر خارجہ پاکستان میں جو سیاسی استحکام ہے اس کے حوالے سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک انڈر لائنگ میسیجنگ ہے جو کہ چین کے وزیر خارجہ کی طرف سے کی گئی۔ انہوں نے کہا کہ اٹ از ہوپڈ، کہ اس بات کی امید کا اظہار کیا گیا چین کی طرف سے دیٹ ویریس پولیٹیکل پارٹیز، کہ بہت سی سیاسی جماعتیں جو ہیں پاکستان میں ان پاکستان ول اسٹرینتھن دیئر کوآپریشن، کہ وہ ایک دوسرے کے ساتھ آپس میں تعاون کو بڑھائیں گی، اینڈ یونٹی، اور تعاون کو بڑھائیں گی اور ایک دوسرے کے ساتھ اتحاد کو، اتفاق کو
बेहतर बनाएंगी टू इंश्योर डेवलपमेंट एंड स्टेबिलिटी इन द कंट्री, ताकि इस मुल्क में डेवलपमेंट भी हो, तरक्की भी हो और इस्तेहकाम भी आए। तो बहुत ही इम्पॉर्टेंट मैसेज जो है वो चीन के वज़ीर ख़ारजा की तरफ से दिया गया। चीन के हवाले से आप एक बात अपने जहन में रखिएगा कि पाकिस्तान और जहाँ जहाँ पर चीन के इस किस्म के प्रोजेक्ट्स मौजूद हैं, जैसे कि चाइना पाकिस्तान इकनॉमिक कॉरिडोर है जिसके दारोमदार पर मौजूद है चाइना का बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव, और चीन के लिए बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव और चीन के सदर शी जिनपिंग के लिए उनकी जो कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना है उसके लिए कितना अहम है बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव, इसका आपको अंदाज़ा है। हम अक्सर वीडियोज़ में तस्करा करते रहते हैं, लेकिन जो ममालिक जहाँ पर उनके इस किस्म के प्रोजेक्ट्स मौजूद हैं, जिन्होंने BRI की सक्सेस जो है उसको यकीनी बनाना है, उन ममालिक में चीन दो चीज़ें और दो मुतालबात उन हुकूमतों से के सामने हमेशा से रखता आया है, और ज़ाहिर है कि उसका बहुत ज़्यादा खुलकर इजहार नहीं किया जाता है। एक तो है कि इन ममालिक में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी हो, एक कंटिन्यूटी ऑफ सिस्टम हो, और दूसरा जो ब्यूरोक्रेटिक बॉटलनेक्स क्रिएट की जाती हैं किसी भी प्रोजेक्ट के हवाले से, उसके ऊपर चीन कहता है कि इस किस्म के मसाइल नहीं आने चाहिए। तो पाकिस्तान में खड़े होकर, इस्लामाबाद में खड़े होकर एक ऐसे वक्त में जबकि जो रूलिंग पॉलिटिकल पार्टी है इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, वो हॉट वाटर्स में नज़र आती है, उस वक्त चीन के वज़ीर ख़ारजा का ये कहना और इस उम्मीद का इजहार करना कि पाकिस्तान की सियासी जमातें आपस में इत्तेहाद कायम करेंगी और एक दूसरे के साथ ताउन को बढ़ाएंगी ताकि इस मुल्क में इस्तेहकाम भी हो और इस मुल्क में तरक्की भी हो। तो दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। क्विकली मैं आपको बता देता हूँ कि दूसरा, तीसरा और चौथा नुक्ता जो है जिसमें अमेरिका के लिए और इंडिया के लिए, इन दोनों के लिए जो है वो पैगाम मौजूद है, वो क्या थे। सेकंड पॉइंट जो है उन्होंने कहा कि जो तेज़ी से बढ़ाया जाएगा जो कॉमन डेवलपमेंट है चीन और पाकिस्तान की, उस और रीवाइटलाइज़ किया जाएगा, इसको री एनर्जाइज़ किया जाएगा। चीन और पाकिस्तान जो हैं उनके दरमियान सिनर्जी को बढ़ाया जाएगा ताकि जो डेवलपमेंट स्ट्रेटजी है उसको इम्प्रूव किया जा सके। चाइना पाकिस्तान इकनॉमिक कॉरिडोर के हवाले से उन्होंने कहा कि इसको एक अच्छी क्वालिटी के साथ इसके मुख्तलिफ मंसूबे हैं उनको पाया तकमील तक पहुँचाना, इसके अज़म का हम इजहार करते हैं। और उसमें फिर ज़ाहिर है कि जो मुख्तलिफ शोबे हैं उनका उन्होंने तस्करा किया। फिर उन्होंने कहा कि जो पॉवर्टी रिडक्शन है वो एक बड़ा गोल होना चाहिए, सेहत समेत दीगर जो शोबे हैं उसमें ताउन पाकिस्तान और चीन बढ़ाएं। साथ ही उन्होंने कहा कि चीन जो है वो पाकिस्तान की इंडस्ट्रियल ग्रोथ में ताउन जो है वो हर किस्म का फ़राहम करेगा और दीगर जो शोबे हैं उसमें इंडिपेंडेंट और सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए पाकिस्तान के साथ ताउन जारी रखेगा। थर्ड पॉइंट जो है उन्होंने कहा कि जो काउंटर टेररिज्म है उसके लिए पाकिस्तान के साथ ताउन करेगा चीन। उन्होंने कहा कि जो दासू टेररिस्ट अटैक है उसके जो परपिट्रेटर्स थे, जो लोग उसमें मुलव्वस थे, उनको अंजाम तक पहुंचाया जाएगा। और इस हवाले से जो पाकिस्तान ने इक़दामात उठाए हैं चीनी जो वर्कर्स हैं उनकी पाकिस्तान में सिक्योरिटी को यकीनी बनाने के लिए, उसकी उन्होंने तारीफ़ की। और जो चौथा पॉइंट है वो वाज़े तौर पर रिलेटेड है इस वक्त जो बैनुल-अक़वामी सियासी मंजरनामा है उसके हवाले से। उन्होंने कहा कि फोर्थ, मेंटेनिंग क्लोज multilateral coordination, the two countries should strengthen coordination on international and regional issues such as Afghanistan and Ukraine, jointly practice true multilateralism, earnestly safeguard the basic norms governing international relations। अब ये आपको मालूम है कि चीन का एक वाज़ेह मौक़िफ़ है कि जो बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात हैं उसमें जो बुनियादी अक़दार हैं, वैल्यूज़ हैं, उन और प्रिंसिपल्स हैं, उनको स्टैम्पीड किया जाता है मगरबी दुनिया की तरफ से, उनको कुचला जाता है अमेरिका और उसके इत्तेहादी ममालिक की तरफ से। तो पाकिस्तान और चीन के हवाले से उन्होंने कहा कि हम जो बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात हैं उसके हवाले से एक तो ताउन भी जारी रखेंगे और जो प्रिंसिपल्स हैं, जो कोड्स मौजूद हैं, उनके ऊपर अमल दरामद मुकम्मल तौर पे करेंगे। अपोज पावर पॉलिटिक्स, ये जो धौंस की सियासत है, पावर पॉलिटिक्स है जो दुनिया में की जाती है चंद कुव्वतों की तरफ से, उसको अपोज किया जाएगा। बुलिंग, ये जो बुली किया जाता है, जिस तरीके से अमेरिका बाजू मरोड़ता है, अमेरिका का नाम नहीं लिया लेकिन ये इशारा जो है वो उन ममालिक की तरफ से है जो दीगर ममालिक को अपनी फ़ॉरेन पॉलिसी, अपनी इंटरनल पॉलिसीज़ में तब्दीली के लिए मुख्तलिफ हथकंडे इस्तेमाल करते हैं, जिसका हम अक्सर तज़किरा करते हैं, चाहे वो FATF के ज़रिए हो, चाहे वो अपने GSP+ स्टेटस के लारे में जो है
وہ مختلف کام کروائے جائیں، پابندیاں جو ہیں وہ لگائی جائیں، IMF کے ذریعے کسی کا کان مروڑا جائے. تو یہ جو سینکشنز ہیں اس کے حوالے سے، پابندیوں کے حوالے سے انہوں نے گفتگو کی. ساتھ ہی انہوں نے کہا بلنگ اینڈ یونیلیٹرل سینکشنز، کہ یہ جو یک طرفہ طور پر امریکہ پابندیاں لگا دیتا ہے، اور یہ بات روس کے تناظر میں بھی بہت اہم ہے. آپ کو معلوم ہے کہ جو رشیا کے اوپر پابندیاں لگائی ہیں یوکرین والے معاملے پر امریکہ اور اس کے اتحادیوں نے، تو یہ اس ریفرنس میں بھی انہوں نے بات کی. اینڈ ٹو ورک ود ٹو ہیلپ دی انٹرنیشنل کمیونٹی اینڈ انٹرنیشنل آرڈر ایڈوانس ان اے مور جسٹ اینڈ ریزنیبل ڈائریکشن. تو یہ ہے جناب جو چین کے وزیر خارجہ نے گفتگو کی. شنوا جو نیوز ایجنسی ہے اس نے اس کو جاری کیا، اور ساتھ ہی انہوں نے اپنے کلوزنگ ریمارکس ہیں اس میں جو اسلامی دنیا ہے اس کے ساتھ تعاون کے حوالے سے انہوں نے جو ہے وہ کہا کہ پاکستان کے ساتھ مل کر چین جو ہے وہ اسلامی دنیا کے ساتھ اپنے روابط بڑھانا چاہتا ہے اور مثالی تعلقات قائم کرنا چاہتا ہے. جو تھرڈ ورلڈ کنٹریز ہیں، جو ترقی پذیر ممالک ہیں، ان کے ساتھ چین جو ہے وہ اپنے تعاون کو بہتر بنائے گا، اور اس پلیٹ فارم کو OIC کے جس وقت پاکستان کے پاس میزبانی ہے اس کو چین جو ہے وہ بھرپور طریقے سے استعمال کرنا چاہتا ہے. لیٹس سی جناب کہ کیا ڈیٹیل سامنے آتی ہیں. اور یہ جو تمام مندوبین اسلام آباد میں موجود ہیں، یہ 23 مارچ کو جو پاکستان ڈے پریڈ ہوتی ہے اس میں بھی شرکت کریں گے. 2 دن OIC کا سیشن جاری رہے گا. آج 1 بجے پہلا سیشن ختم ہونے کے بعد جو دوسرا سیشن ہے وہ کلوزڈ سیشن ہوگا، اس میں میڈیا موجود نہیں ہوگا. کل جو ہے وہ پہلے ایک جو مندوبین ہیں وہ پاکستان ڈے پریڈ میں موجود ہوں گے. 11:30 کے قریب یہ واپس آئیں گے، اجلاس ریزیوم ہوگا. 2 کلوزڈ ڈور سیشنز جو ہیں وہ مزید ہوں گے، اور پھر کلوزنگ سیشن، اور اس کے بعد وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی اور جو OIC کے سیکرٹری جنرل ہیں وہ جوائنٹ پریس کانفرنس کریں گے. دیز آر دا ڈیٹیلز. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ کے سامنے عالمی منظرنامے سے ایک انتہائی اہم خبر رکھوں گا. اس خبر میں جو ہے وہ آپ کے لیے ایک سرپرائز بھی موجود ہے. بھرے مجمع میں بے عزت کیا گیا ہے انڈیا کو، اور کیا بھی کس نے ہے؟ انڈیا کا سب سے قریبی دوست جو بائیڈن، اس نے کس طریقے سے کیا. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ کے سامنے تفصیل رکھوں گا. ملاقات ہوتی ہے آپ سے. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.